ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़यम जी इरफान दुरानी तासु गोरे पिया में खैबर दा टाइम जी ज़ पे खबर और ब्या ख़ास कर PK 84 की मौजूद यमा द N32 हल्का दा दी की मा सर योदा से शख्सियत नास्ती ची दागुई अले ज़ली गुरु PK 84 दा पारा गुई ची कम कारुना कड़ी दी दिन अड़वान दे बल्दियाती इलेक्शन की अगर ची अतात नीम सवा वोट अगस्तियों और उस ची जनरल सीट द पारा वलाड़ दे सूबाई असम्बली सीट द पारा आज़ाद उम्मीदवार हाजी मुस्तकीम शाह उम्मती साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यो जहान मनना सासदा मीडिया ज़मान मुस्तकीम शाह उम्मती दे दे नमक के बल्दियाती इलेक्शन के 849 वोट अल्हम्दुलिल्लाह मा अगस्ते दे आदे द पारा द PK 84 सीट ता बाइसियत आज़ाद उम्मीदवार चोस वलाड़े मा नो दे द पारा च कम दे दा दे वजी ना वलाड़े मा च द आज़ाद होना च तमाम पार्टियां ला इख्तिदार मिलाव शवे दे तमाम पार्टियां पदे हुकूमत पदे मुल्क बांधे पदे अवाम हुकूमत करे रे 70-75 साल शू यो पार्टी दी वही XYZ च सुमर दी आगे वादे कड़ी दी अवाम सरा ब्या कला MPA और MNA गान चुवी मिनिस्टरान चुवी वजीरान चुवी दी नो ब्या अवाम आगे वीर करे दे नो जमा इंशाल्लाह अवल अवाम मंशूर दादे च अवल नंबर अवाम दी और द अवाम च कम मसाइल दी चूँकि ज़ खपला गरीब कोरनई सर ताल्लुक़ सातमा नो माता द गरीब अवामो एहसास था नो इंशाल्लाह द गरीब अवामो द पारा जमा द हल्के द पारा द पेखवर द बाशऊरो इज़्ज़तमंद खल्को द पारा इंशाल्लाह अवल नंबर के तालीम अवल नंबर के सेहत और नूर ख़बर वर्पसी रुस्त दी नो इंशाल्लाह मंग द खल्को कोन तक वादे न कहू चे मंग बदाऊ को खो इंशाल्लाह जमंगा दा मंशूर दे चे द अल्लाह द रज़ा द पारा बा इंशाल्लाह द अवाम सरा और द गरीब अवाम सरा आगा खलक चागा बेवसदी बेबसदी बेकसदी दागी पताड़ा के ना उरिदल कीगी प अदालत के ना उरिदल कीगी प जरगा के ना उरिदल कीगी प माशरा के दागी आवाज़ सोक ना उरी नो दागी ब इंशाल्लाह मंग आवाज़ जोड़ीगू दागी ब मंग मटी जोड़ीगू दागी ब मंग सरगी जोड़ीगू दागी ब मंग वगुना जोड़ीगू इंशाल्लाह। मुस्तकीम भाई दारा तो आई माशाल्लाह खबर हम खस्तो कड़ली PK 84 द पारा तासो डेर कारुना कड़ी दी अली जलीम दी तासो पर रिकॉर्ड बांधी दी दे नमक की बल्दियात इलेक्शन हम तासो लगा कड़े दे दारा तो द PK 84 आवाम सर राय दा तासो आज़ाद उम्मीदवार वलाड़िए माशाल्लाह और खुशहाल दी ची तासो वलाड़िए और ब्या चे देनो तासो कंपेन बा हम कवई तासो ला स्टार्ट न दे अगस्ते सा न खतास तला न दा इलाउशेवे मिलाउशेवे न दा द हर तरफ न दा मरगरी रवान दी यो वही मंग प्रोग्राम को बल वही मंग प्रोग्राम को लका बैसियत आज़ाद ज वलाड़े मा नो देखे द तमाम पार्टो जमो जो चूँकि द प्रॉपर्टी सर ताल्लुक़ सातमा द प्रॉपर्टो सुबई तर्जुमाने मा नो मुख्तलिफ पार्टो न मरगरी दा वही च तद आज़ाद न वलाड़े दा जमुंगा खुशबख्ती दा चे तसब कभी पार्टी सर ताल्लुक़ न साथी नो इंशाल्लाह द सुमरा पार्टियां नीचे दी XYZ नागी टोलो मा सर इंशाल्लाह कंप्रोमाइज़ कई लगे दी और प्रोग्रामात और ब्या ख़ास कर द वोट हवाले सरा इंशाल्लाह द वोट हवाले सरा चे कम दे न टोलो यकीन दहानी रा कड़ी दा जमा द खपल रब न उम्मीद दे इंशाल्लाह चे 13 कम इलेक्शन शवी दी और दे खल को वादे कड़ी दी न अवाम त पता लगेदल दा चे दा खलक वादा खिलाफ हम दी सिर्फ आगा खाली जगह पुर करे कार की अवाम धोखा की अवाम बेवकूफ़ न दे अवाम ला अल्लाह पाक शऊर वर करे दे अवाम ला अल्लाह पाक अकल वर करे दे और दा कम काली पीढ़िया ची दी हर पार्टी की चीज़ें आगा खल को पता लगे दली दा नो कमी वादे नेटे च खल को तकई तो इंशाल्लाह का मालूम दी मंगा वादे नेटे न कहू मंगा बद अल्लाह द रज़ा खिदमत कहू और द शपे बेम कहू द उरज बेम कहू और द अल्लाह द रज़ा बे कहू न बे द नुम द पारा कहू न बे द रुपो द पारा कहू और न बे द कुर्सी द पारा कहू इंशाल्लाह। अजी साहब दारा तो आया ची तासो कला इक़्तिदार तासो ता मिलाओ शो नो तासो बाखपल दे हल्के द पारा पहला कार बसको पहला कार खुश कम दे द जिनाको स्कूल जमा द हल्के की ढेर ज़्यादा महरूमियानी दी चूँकि एजुकेशन सरा उमम महरूमियानी दी द हेल्थ हवाले सरा उमम महरूमियानी दी नो इंशाल्लाह अवल नंबर खुश कम दे गर्ल्स स्कूलना
هغه چې زما حلقه کې 2-3 سونه وي بهرحال زما خپله NC 57 یا 56 چې دی هغې کې هم نشته نو انشاءالله د ګرلز سکولونه او د هغې نه علاوه د هیلت حوالې سره چې کم دی نو انشاءالله په نوجوانانو کې دا کم چې آیس دي د دې خلاف په انشاءالله پوره ایکشن او بلکې د دې دپاره هاسپیټل او د دې دپاره روزګار د دې مسلې حل هاسپیټل 10% او روزګار 90% انشاءالله چې کله زما نوجوان نسل ته زما نوجوان طبقه ته زما نوجوان ته د میټرک نه پس د BA نه پس د MA نه پس سرکاری نوکریانی ملاویږي او یا پرایویټ جاب ملاویږي یا تجارت ملاویږي یا روزګار نو دوی به نشو طرف ته نه مایله کېږي نو انشاءالله په صحت هم زمونږ فوکس دی په ایجوکیشن هم زمونږ فوکس دی. ډیره مننه جی پیام خیبر له وک ورکولو مینوالو څنګه حاجی مستقیم شاه امتی صاحب PK 84 نه ټاکل شوی آزاد امیدوار برای صوبایي اسمبلی د دیو چې کومې ویناګانې وي یقینا تاسو زړونو ته راپرېوتې او خاص کر PK 84 عوامو ته هم دا وینا ده چې ډېر پاټی تاسو وکتئ راغلي دي تللی دي وعدې کړي دي او بیا وعده خلافي کړې ده او د اجي صاحب دا وینا وه چې زما آزاد امیدوار چې کم جذبه ده انشاءالله زه به دا جذبې سره به بالکل الیکشن کوم او ګټم به م انشاءالله او دی عوامو لپاره به زه به هغه کوم چې اوسه پورې په 75 کالو کې لکه 15 کالو کې چا نه دي کړي نو دا به زه انشاءالله دیو ته خیمه ایز آزاد امیدوار. ما سره جی کیمرامین اسنین صحافی عرفان درانی پیام خیبر پیښور.